बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज में मिर्जा इकबाल बेग एक्सप्रेस न्यूज के नाज़रीन को खुशामदीद कहता है। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीमों के दरमियान 5 T20 इंटरनेशनल मैचों पर मुश्तमिल सीरीज का आगाज 18 अप्रैल से हो रहा है। रावलपिंडी में इब्तदाई 3 मैचेज और फिर 2 मैचेज लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में खेले जाएंगे। इस सीरीज को पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की तैयारी का हिस्सा करार दिया जा रहा है। न्यूजीलैंड के खिलाफ जो सीरीज है, क्योंकि वर्ल्ड कप इसके बाद है, पाकिस्तान को इंग्लैंड का टूर करना है, आयरलैंड का टूर करना है और फिर वर्ल्ड कप है, तो अब इस सीरीज में पाकिस्तान के लिए मौका है कि वो मुख्तलिफ किस्म के कॉम्बिनेशंस को आजमा सके। अभी पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का ऐलान तो नहीं हुआ है, लेकिन तवक्को की जा रही है कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का जब ऐलान होगा तो जिस तरह से रिटायरमेंट वापस ली है मोहम्मद आमिर और इमाद वसीम ने, वो टीम का हिस्सा होंगे। और जिस तरह उस्मान खान ने जो है वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में जहां वो खेल लेते हैं उसको छोड़कर वो अब पाकिस्तान से खेलने को तरजीह दी है, तो वो भी हिस्सा होंगे। इन तमाम उमूर पर बात करेंगे और गुफ्तगू के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन के साथ साथ वीडियो लिंक पर मौजूद है पाकिस्तान के फॉर्मर टेस्ट फास्ट बॉलर, क्वालिफाइड क्रिकेट कोच अब्दुल रऊफ, जो पाकिस्तान की टेस्ट, वनडे और T20 इंटरनेशनल मैचेस में नुमाइंदगी कर चुके हैं। और अब्दुल रऊफ का बड़ा वसी तजुर्बा है और क्रिकेट के मामलात पर उनकी बड़ी गहरी निगाह। इन जैसे लोग जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट में नहीं आते, इसलिए कि कोचेज वही बनते हैं कि जो सिर्फ यस सर कहने की पॉलिसी पर अमल करें। लेकिन रऊफ चूंकि क्रिकेट की पूरी मालूमात रखते हैं तो उनसे गुफ्तगू करेंगे। लेकिन इससे पहले कि अब्दुल रऊफ से गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करें, एक पैकेज आपको दिखाते हैं और जब वापस आएंगे तो फॉर्मर टेस्ट फास्ट बॉलर अब्दुल रऊफ से बात करेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान के नाम का ऐलान तो हो चुका है, लेकिन अब भी हेड कोच के ऐलान का नाम होना बाकी है। बाज हल्के कह रहे हैं कि व्हाइट बॉल क्रिकेट और रेड बॉल क्रिकेट के अलग अलग कोचेस होंगे और इस हवाले से मुख्तलिफ नाम जेरे गर्दिश हैं, लेकिन अभी तक कोई हतमी ऐलान पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से नहीं हुआ। इस बात का कभी इम्कान है कि किसी गैर मुल्की कोच को पाकिस्तान के हेड कोच की जिम्मेदारी सौंपी जाएगी, लेकिन अगर व्हाइट बॉल क्रिकेट और रेड बॉल क्रिकेट के अलग अलग हेड कोच हुए तो ये पाकिस्तान क्रिकेट में एक नया तजर्बा होगा, क्योंकि माजी में ऐसा नहीं हुआ है। तीनों फॉर्मेट का एक ही कोच रहा है। अब अगर बात करें हम पाकिस्तानी टीम के अगले असाइनमेंट्स की, तो न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज पाकिस्तान के लिए एक तरह की प्रैक्टिस सीरीज साबित होगी, क्योंकि इस सीरीज में बेशतर खिलाड़ियों को न्यूजीलैंड ने तो मौका फराहम किया। अब देखते हैं ये कि पाकिस्तान मौका फराहम करता है या नहीं करता। पाकिस्तान में कोचेस के हवाले से अमूमन ये तासुर रहा है कि जो सिफारशी लोग होते हैं वो निचली सतह पर कोचेस की और फिर रीजन्स में भी कोचेस के ओहदों पर फाइज हो जाते हैं। अब इस हवाले से मोहसिन नकवी साहब जो कहते हैं कि मेरिट पर काम होगा, वो क्या करते हैं। दूसरी तरफ चैंपियंस ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट जो आइंदा साल पाकिस्तान में मुनक्किद हो रहे हैं, उसके हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि 3 क्रिकेट स्टेडियम्स कराची, लाहौर और रावलपिंडी में तज़ीनो आराइश का काम होगा, उनकी गुंजाइश को बढ़ाया जाएगा। तो अब इस हवाले से भी मुख्तलिफ किस्म की इत्तलात हैं। और दूसरी तरफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में ओवरहालिंग का अमल भी जारी है और ये कहा जा रहा है कि आइंदा आने वाले चंद दिनों में कुछ लोगों की पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से फरागत होगी और मजीद कुछ लोगों को शामिल किया जाएगा। बाज लोग ये भी कह रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब ब्यूरोक्रेट्स को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में लेकर आ रहे हैं। पहले ही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन के अंडर कर दिया गया है। इससे पहले IPC मिनिस्ट्री जो थी वो क्रिकेट के मामलात देख रही थी। तो अब सबकी नजरें पाकिस्तान न्यूजीलैंड सीरीज पर मरकूज हैं कि इस सीरीज में पाकिस्तान की कारकर्दगी क्या रहती है, टीम का कॉम्बिनेशन क्या रहता है। और मोहसिन नकवी साहब जो कि वफाकी वज़ीर दाखिला भी हैं, बहैसियत PCB चेयरमैन आइंदा आने वाले दिनों में क्रिकेट की तरक्की और फरोग के लिए क्या इक़दाम करते हैं। जी, पैकेज आपने मुलाहिजा किया और गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करते हैं अब्दुल रऊफ से। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल रऊफ। जी वालेकुम सलाम इकबाल भाई। अब्दुल रऊफ कैसे देखते हैं, एक तो पहले तो आपकी ओपिनियन लूंगा सिलेक्शन कमेटी पर, क्योंकि आप एक क्वालिफाइड कोच हैं, 7 रुकनी सिलेक्शन कमेटी है जिसमें एक एनालिस्ट को भी लाया गया है जो डाटा देंगे। और इसको देखते हुए आपका अपना तजुर्बा क्या कहता है कि ये सिलेक्शन कमेटी जिसका कोई सरबराह नहीं है, इसके लिए एक मुश्किल काम नहीं होगा? देखिए बात है, बेसिकली मेरा ख्याल है कि जब तक आपके पास एजुकेशन नहीं आएगी तो बड़ा मुश्किल है कि विजन आएगा, और विजन ना तो लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसकी तरह पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में काफी जो म्यूजिकल स्केल का खेल है वो चल रहा है, क्योंकि जिन लोगों को सिलेक्शन कमेटी पे या मैनेजमेंट पे या कोचिंग पे लाया जाता है, ना तो उनके पास इतनी बड़ी एजुकेशन है, ना इस शोबे में उनका कोई एक्सपीरियंस इतना बड़ा है, और सबसे
سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ نے گراس روٹ پہ کام نہیں کیا. جب تک آپ گراس روٹ میں بچوں کے ساتھ کام نہیں کریں گے, مختلف ریجن پہ جا کر کام نہیں کریں گے, آپ پراپرلی بچوں کو ریکروٹ نہیں کریں گے, آپ کا جو انفراسٹرکچر ہے پراپرلی اس کو گراس روٹ سے اس کو نہیں سمجھیں گے, تو بڑا مشکل ہو جائے گا اوپر جا کر کام کرنا. یہ وہی بات ہے کہ آپ نے ایک عمارت بنا لی ہے, اس کی بنیادیں بہت زیادہ کمزور ہیں, اور آپ اوپر سے آپ اس کو رنگ روگن کر دیتے ہیں اور وہ دیکھنے میں بڑی خوش نما نظر آتی ہے, مگر کچھ عرصے کے بعد پھر وہ زمین بوس ہو جاتی ہے. یہی کچھ اسی وجہ سے پاکستان کی کرکٹ آگے نہیں بڑھ رہی. نہ آپ کا کوئی ڈومیسٹک اسٹرکچر فلورش کر رہا ہے, نہ آپ کا انفراسٹرکچر آگے بڑھ رہا ہے, نہ آپ کی انٹرنیشنل ریلیشن دوسرے کنٹریز کے ساتھ بہتر ہو رہے ہیں, اور نہ ہی آپ کے اپنے معاملات صحیح ہو رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ایک ویژن پہ بیس کرنا چاہیے جو پاکستان کرکٹ بورڈ کا تھنک ٹینک ہے, اور اس کے مطابق کی جو سلیکشن پالیسی ہے آپ کی وہ مرتب کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ کوئی بھی چیئرمین آئے اپنی مرضی کے 2-4 لوگ کو اٹھا کر سلیکشن میں ڈال دے, اس طرح نہیں ہونا چاہیے. میں اسی پہ آ رہا تھا عبدالروف, تو آپ سمجھتے ہیں اسٹیبلٹی نہیں ہے, مستقل مزاجی بھی ہے, چیئرمین تبدیل ہو رہے ہیں, 2022 میں رمیز راجہ تھے, پھر نجم سیٹھی ہوئے, پھر زکا اشرف ہوئے, اور اب اس کے بعد محسن نقوی صاحب ہیں, تو اسٹیبلٹی نہیں ہے. اور آپ اس بات سے اتفاق کریں گے کہ جو بھی چیئرمین آئے گا وہ اپنے ویژن کے مطابق اپنے قابل اعتماد لوگوں کو لے کر آئے گا, تو اس سے بھی کرکٹ کے اوپر اثرات اچھے مرتب نہیں ہوتے. دیکھیے اس میں 2 چیزیں آ جاتی ہیں, یا تو لانگ ٹرم چیئرمین اگر کی ہو, لانگ ٹرم پالیسی اس کی ہو, تو وہ اپنی پوری ٹیم لے کر آئے, اس کو 5-6 سال ملے, وہ پراپر ڈیولپ کرے سسٹم کو, تو پھر تو چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. پرابلم یہاں پر یہ ہو رہا ہے کہ پچھلے 10 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو چیئرمین آ رہے ہیں وہ کوئی 1 سال کے لیے آ رہے ہیں, کوئی 1.5 سال کے لیے, کوئی 2 سال کے لیے, پھر وہ اپنی مرضی کے لوگ بھی لے کر آ جاتے ہیں ساری کی ساری ٹیم. پھر وہ جو ٹیم ہے اس کو ابھی ان کو جو انفراسٹرکچر ہے یا جو پورا سسٹم ہے اس کو سمجھنے کے لیے 1 یا 1.5 سال چاہیے ہوتا ہے. جب وہ اس کو سمجھ آتی ہے تو نیا چیئرمین آ جاتا ہے, گورنمنٹ بدل جاتی ہے, حالات چینج ہو جاتے ہیں, پھر وہ چلے جاتے ہیں. اس کی پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ پاکستان کی کرکٹ ڈیمیج ہو رہی ہے. اب دیکھیں کہ ہمارے ایشیا کا کم سے چلا گیا, ہم پاکستان میں کوئی بڑی ٹیموں کو نہیں بلا سکے, ہم اپنا انفراسٹرکچر ڈیولپ نہیں کر سکے, ہم گراؤنڈ کو ڈیولپ نہیں کر سکے, ہم اپنی جو گراس روٹ ہے اس کو ڈیولپ نہیں کر سکے, ہم اسکول کالج یونیورسٹی کو پراپرلی مین اسٹریم جو کرکٹ ہے اس میں نہیں لا سکے, ہم اپنا جو فسٹ کلاس اسٹرکچر ہے اس کا بالکل ہی بیڑا گرک کر کے بیٹھ چکے ہیں. تو یہ پرابلم ہے. اگر تو لانگ ٹرم پہ آنا ہے, پھر اچھی آپ پوری ٹیم لے کر آئے, پھر وہ پالیسی بنائے, وہ انڈرسٹینڈ کرے سارے سسٹم کو, اور اس کے بعد وہ لانگ ٹرم پالیسی بنا سکتی ہے. اب یہ جو شارٹ ٹرم چیزیں کو سمجھتے ہیں, جو پورے جتنے بھی آپ کے ریجنز ہیں ان سب کی سیاست کو یہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, پھر آپ کی جو ڈسٹرکٹ ہے اس کی سیاست کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, پھر کلب کا جو سرکٹ ہے اس کو دیکھتے ہیں, پھر کالج یونیورسٹی اسکول کا سرکٹ دیکھتے ہیں, پھر جو آپ کے جو باقی جو امور چل رہے ہیں گراؤنڈ ڈیولپمنٹ کی اور جو پلیئر ڈیولپمنٹ کی اور باقی جتنے بھی ڈومیسٹک امور ہیں ان کو سمجھتے ہوئے ان کو 6 مہینے یا 1 سال کا عرصہ لگے گا. اب اگر تو ان کو موقع دیا جاتا ہے کوئی لمبے عرصے کے لیے 4-5 سال کے لیے, تو پھر میں بھی کوئی بہتر پالیسی یہ بنا دیں. مگر اگر اسی طرح جو پچھلا سسٹم چل رہا ہے, تھوڑے شارٹ ٹرم کے لیے آئے, پھر اپنی مرضی کے لیے کے لوگ لائے, اور پھر جب ان کو انڈرسٹینڈ چیزیں کرنے کا موقع پورا ملا 1 سال, اس کے بعد اس کو چینج کر دیا گیا, تو پھر ہمارے حالات تو وہیں کے وہیں کھڑے ہوں گے, ہم کہیں بھی آگے نہیں جائیں. اب آپ آئے پاکستانی ٹیم کی طرف, فزیکل جو فٹنس ہے وہ بڑا وائٹل رول پلے کرتی ہے, لیکن کاکون میں جو پاکستان ملٹری اکیڈمی ہے وہاں پاکستانی کرکٹ ٹیم کا فٹنس کیمپ لگایا گیا. تو آپ کیا دیکھتے ہیں وہاں جو ٹریننگ کر کے آتے ہیں, کیونکہ 2016 میں یہ تجربہ بڑا کامیاب رہا تھا, آپ کو یاد ہوگا پاکستان انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ میچ جیتا تھا 75 رن سے, اور مصباح الحق اور تمام کھلاڑیوں نے پش اپس بھی کیے تھے اور سلوٹ بھی مارا تھا. آپ سمجھتے ہیں اس طرح کی ٹریننگ ملٹری اکیڈمی میں جو ٹریننگ ہے اس سے کرکٹرز کی صلاحیتوں میں, ان کی فٹنس پر فرق پڑے گا, ان کی فٹنس بہتر ہو سکتی ہے؟ دیکھیے اس میں چیزیں اقبال بھائی, اگر آپ اسپورٹس کے حساب سے بات کریں تو اس کا کوئی لاجک نہیں بنتا, کیونکہ میں پہلے جو پہلا کپور میں ملٹری اکیڈمی کیمپ لگا تھا اس کا میں بھی پارٹ تھا, مگر وہ آف سیزن میں ہوا تھا, ہمارا بالکل آف سیزن تھا, اور اس میں کیمپ لگا تھا, اس میں ہمیں تھوڑا پریپریشن کا موقع ملا تھا, اور جب کیمپ ختم ہوا تھا تو پھر واپس آ کے ہم نے اپنا جو پراپر پیریڈائزیشن پلان ہے اس کو مکمل کیا تھا, اور پھر ہم سیٹ اپ کا حصہ بنے. اب اسپورٹس کی سائیکل یہ ہے کہ آپ کا ایک پیریڈائزیشن پلان ہوتا ہے, آپ کے ڈفرینٹ سائیکلز ہوتے ہیں اس کے ٹریننگ پروگرام کے, جو آپ کی جو باڈی ہے, جو آپ کا جو ورک لوڈ مینجمنٹ ہے, جو آپ کی ایفرٹس ہیں, جو آپ کی انرجی ہے, جو آپ کی باڈی اسٹینڈرڈس ہیں, ان کو سامنے رکھ کے آپ کا پیریڈائزیشن پلان بنایا جاتا ہے. اس میں یہ ہوتے ہیں کہ مختلف سائیکل ہوتے ہیں, مائکرو سائیکلز ہوتے ہیں, میکرو سائیکلز ہوتے ہیں, اور باقی جو اس کو مختلف پارٹ میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. ٹریننگ کو آف سیزن ہوتی ہے, پری سیزن ہوتی ہے, ڈیورنگ سیزن ہوتی ہے, اس طرح کیا جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد آپ جو پلیئرز ہوتے ہیں
उस सिस्टम में से गुजार के फिर आप उसको जो आगे आपके कंपटीशन होते हैं उसके तैयार किया जाता है। ये नहीं होता कि कोई एक कंपटीशन खत्म हुआ जब ऑफ सीजन है तो उसमें आप एक बड़ी हार्ड ट्रेनिंग पे चले जाए। इसको स्पोर्ट्स साइंसेस आजकल के दौर में नहीं मानती। मे भी और प्लेयर्स को आपस में जेल करने के लिए, उनको यूनाइट करने के लिए, उनको आपस में इंटरेक्शन बेहतर बनाने के लिए तो आप इसको बेहतर कह सकते हैं, मगर एक जो स्पोर्ट्स का पीरियडाइजेशन प्लान है उसके हिसाब से मैं इस जो ट्रेनिंग है उसको स्पोर्ट्स साइंसेस मानती है। और मैं आपने इंजरीज की बात की। अब इस टीम में जो 29 मेंबर थे जिनको की ट्रेनिंग कराई जा रही है काकूल की मिलिट्री एकेडमी में, अगर आप उनको देखें तो कई प्लेयर्स के साथ फिटनेस का माजी में प्रॉब्लम रहा है। अब वो फिट होकर आ गए, जैसे शदाब खान थे या जैसे नसीम शाह है, इन सबके साथ प्रॉब्लम तो रहा है ना माजी में, तो अब वो फिट होकर आ गए और वो खेल में। तो आप समझते हैं कि इस तरह की चीज़ों से उनकी कारकर्दगी पर फर्क पड़ेगा या उनकी कारकर्दगी मजीद बेहतर होगी इस तरह की ट्रेनिंग? देखिए मेरा ख्याल है कि इसको जब तक आप देखते हैं इनका पीरियडाइजेशन प्लान डिफरेंट होता है। जो स्पिन बॉलर्स होते हैं उनका डिफरेंट होता है, जो बैट्समैन होते हैं उनका डिफरेंट होता है, जो फास्ट बॉलर होते हैं उनका डिफरेंट होता है। फिर इनकी जो टोटल एज है उसको काउंट करना पड़ता है, उसके हिसाब से पीरियडाइजेशन प्लान बनाना पड़ता है। फिर जो इनके वर्कलोड मैनेजमेंट होता है उसको डिवाइड करके उसके मुताबिक बनाना पड़ता है। फिर जो इनके पूरा ओवरऑल जो शेड्यूल होते हैं, जो इनके स्केड्यूल होते हैं, उनको सामने रखकर इनको डिवाइड करना पड़ता है मुख्तलिफ साइकिल में। तो उसके बाद ही फिर आप जो आपके रिक्वायर्ड रिजल्ट ना वो दिए जाते हैं। हमारे बस ये है कि हमारे ये होता है कि हम आउट ऑफ द वे जाके बॉक्स पे जाके हम प्लान करना शुरू कर देते हैं प्रोग्राम। ये होता है कि आपकी बॉडी पे ऐसा लोड पड़ता है जिसकी वजह से जब आपका सीजन आता है ड्यूरिंग सीजन आपको इंजरी की रेशियो बढ़ जाती है। तो फिर जो आपके मेजर प्लेयर्स होते हैं वो सफर करना शुरू हो जाते हैं। जब आपके एक या दो मेजर प्लेयर टूर्नामेंट में सफर करते हैं इंजरी की वजह से तो आपका पूरा प्लानिंग हो जाता है, फिर आपको रिक्वायर्ड रिजल्ट हासिल कर सकते हैं। जिस तरह पाकिस्तान के पिछले वर्ल्ड कप, एशिया कप, सारे चैंपियन ट्रॉफी में। ठीक है अब्दुल रऊफ, आप हमारे साथ रहिएगा। वक्त हो गया प्रोग्राम में एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद दोबारा वापस आएंगे, अब्दुल रऊफ से मजीद बात करेंगे और इस्लामाबाद से सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट अब्दुल मोइन शाह को भी ऑनलाइन लेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट में जो इक़दाम किए जा रहे हैं उनके हवाले से उनसे बात करेंगे। ब्रेक के बाद स्टे ट्यून्ड टू एक्सप्रेस न्यूज़। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज में खुशामदीद। ब्रेक पर जाने से कबल हम पाकिस्तान के फॉर्मर टेस्ट फास्ट बॉलर क्वालिफाइड कोच अब्दुल रऊफ से बात कर रहे थे ट्रेनिंग कैंप के हवाले से और पाकिस्तानी टीम के चांसेस के हवाले से, खिलाड़ियों की फिटनेस के हवाले से। इस पर हम उनसे मजीद बात करेंगे, लेकिन इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पर इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है पाकिस्तान के सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं, बेशुमार इवेंट्स कवर कर चुके हैं अब्दुल मोइन शाह साहब, जिनका ताल्लुक दी न्यूज़ से, सीनियर रिपोर्टर है। उनसे बात करते हैं क्रिकेट के मामला के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम जी मेहर साहब। शाह साहब आपकी आवाज़ थोड़ी स्लो आ रही है, कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? जी अल्लाह का बड़ा करम, अल्लाह का बड़ा एहसान है जी। अच्छा शाह साहब, कैसे देखते हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में तब्दीली भी आ गई, नकवी साहब अब चेयरमैन बन गए, 3 साल के लिए इलेक्टेड चेयरमैन है, पहले पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इंटरम कमेटी के हवाले था। तो अब आप देखते हैं कुछ तब्दीलियां और बाद लोग तो ये भी कह रहे हैं कि नकवी साहब के पास इतनी अहम वजारत है, वजारत दाखिला और इंसदाद मंशियात, और जो सिचुएशन है सिक्योरिटी, उसको देखते हुए आप समझते हैं कि उनके लिए दोनों जगह, क्योंकि क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन एक फुल टाइम जॉब है, तो मुश्किल होगा? आपका तजुर्बा क्या कहता है? देखिए मिर्जा साहब, बेशक ये बात आपने अच्छी की। मुश्किलात इसमें बहुत होती है क्योंकि इंटीरियर मिनिस्ट्री इज नॉट अ स्मॉल मिनिस्ट्री, और इसमें तो हर वक्त आपको मिनिस्टर को एक्टिव रहना पड़ता है। हर वक्त मतलब है कि उसको इतनी मीटिंग्स होती है, अटेंड करनी पड़ती है। पूरे मुल्क की सारी सिक्योरिटी की सारी जो लाजमात है, सारी जो चीजें हैं, उनको लुक आफ्टर करना पड़ता है। तो इसलिए इतना ज्यादा आसान नहीं है कि इतनी दोनों। और क्रिकेट बोर्ड आप देखें, क्रिकेट बोर्ड में आए दिन मीटिंग्स होती है, लोकल मीटिंग्स होती है, इंटरनेशनल मीटिंग्स होती है, डिवोट करना पड़ता है, टाइम और एनर्जी पर डिवोट करनी पड़ती है, फॉरेन के ट्रिप्स लगाने पड़ते हैं, टीम के साथ इंटरेक्शन करना पड़ता है। तो कोई शक नहीं है कि दोनों ऐसी पोजीशंस हैं कि जो बहुत ज्यादा मसरूफियत वाली पोजीशन है, और बड़ा मुश्किल होता है एक बंदे के लिए कि दोनों को एडजस्ट कर सके। किस तरह करेंगे वो तो आइंदा आने वाले दिनों में हमें पता लगेगा कि किस तरह दोनों को आपस में करके रख के ये किस तरह दोनों के लिए टाइम डिवोट कर सकेंगे। लेकिन मसला सारा ये है बिरसा साहब
کہ دیکھیں بہت امپورٹنٹ ڈیسیجن کرکٹ میں بھی ہونے ہیں. کوچ کی سلیکشن ہے, ٹیم کی سلیکشن ہے, تھوڑا بہت جو ٹیم میں ہلکی پھلکی گروپنگ ہو گئی ہے, آپ نے کپتان چینج کیا, پہلے کپتان غلط رکھا, ایک کپتان اس وقت رکھا کہ جب چینج نہیں شاید کرنا چاہیے تھا, اگر آپ نے چینج کر لیا تو اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے تھا. اب کپتان آپ نے دوبارہ نیا رکھ لیا تو آبویسلی تھوڑی بہت گروپنگ ہے, اس کو کس طرح اوور کم کرتے ہیں, جو چیلنج ہے اس کو کس طرح نقوی صاحب اوور کم کرتے ہیں, نیا کوچ کس طرح رکھتے ہیں اس کے, کیونکہ لیکن جو فارن کوچ ہے اس کو تھوڑا سا پاکستان کی کرکٹ بورڈ کے متعلق خدشات ہیں. وہ خدشات یہ کہ جو نئی فرسٹریشن آتی ہے پتہ نہیں کب چینج ہو جاتی ہے, نہیں آئے گی تو وہ اپنا کوچ رکھے گی. یہ کوئی اس طرح کا پلان ہمیں پورا ایک سسٹم کا پلان جو ہوتا ہے وہ کچھ سمجھ نہیں آتا. صحیح. عبدالرؤف آپ کیا کہیں گے؟ موئی شاہ نے جس طرح کے کامنٹس کیے, اور واقعی میں بڑا مشکل کام ہے. کوچ چونکہ آپ کوالیفائڈ کوچ ہیں, آپ سمجھتے ہیں غیر ملکی کوچ کو لا رہے ہیں اور وہ پھر آ کے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرے, اور پھر غیر ملکی کوچز کو خدشات بھی ہیں جو ہوا مکی آرتھر کے ساتھ, جو ماضی میں کوچز کے ساتھ ہوا ہے, تو سب ریلیکٹنٹ تھے کہ کسی طریقے سے وہ اگر آئیں گے تو لانگ ٹرم کانٹریکٹ پہ نہیں آئیں گے. دیکھیں آپ جس طریقے سے مکی آرتھر ڈربی شائر کے ساتھ بھی تھا, اس نے یہاں بھی رکھا. تو عبدالرؤف آپ کی کیا رائے ہے؟ پھر میں شاہ صاحب کی طرف جاتا ہوں. میری رائے بالکل جو عام پاکستانیوں کی رائے اس سے کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہے. میری رائے یہ ہے کہ ہم اینڈ آف دا ڈے اچیو کیا کرنا چاہ رہے ہیں. ہم کیا ساری زندگی ہم کالونیل سسٹم کے اندر رہیں گے, ہمیں محتاج رہنا پڑے گا فارن کوچز کا, فارن سسٹم کا, کیونکہ ہمارا دیکھیں کہ جتنے بھی ادارے ہیں, جتنا بھی سسٹم ہے کنٹری میں, جتنے جو کچھ ریاست کا بیڑا گرک ہو چکا ہے, پھر آپ سب سے زیادہ پھر آپ لے آئیں سارے کا سارا سسٹم اوورسیز سے باہر سے لے کر آ جائیں لوگوں کو, وہ آپ کا سارا سسٹم صحیح کر دیں گے, کیونکہ وہ ایمانداری سے کام کرتے ہیں, ان کے پاس ڈگریاں ہوتی ہیں, اور وہ سارا کیوں نہیں لاتے ہیں باقی اداروں میں بھی, ہر جگہ پہ بھی. پھر کرکٹ میں آئی سی سی کی اجازت سے پیسہ آ گیا بہت زیادہ, تو پھر اسی لیے بعد کے جو کوچز ہوتے ہیں جو آپ کو یاد ہے کیونکہ آپ مجھ سے بہت بہتر جانتے ہیں, یہی کوچز یہی فارن پلیئر کسی زمانے میں پاکستان کا نام سننا گوارا نہیں کرتے تھے, یہ کہتے تھے کہ ہم اپنی نانی کو بھی پاکستان کے دورے پر نہیں بھیجیں گے. وہ آپ پیسے کے پیچھے بھاگنا شروع ہو گیا, اور وہ کوچنگ کے لیے اپلیکیشن جمع کراتے ہیں کہ ہمیں کوچنگ, ہمیں اپوائنٹمنٹ ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ صرف پیسہ ہے. ان کو پاکستان کی کوئی محبت نہیں ہے, نہ وہ پاکستان میں کوئی کام کرنا چاہتے ہیں ڈیولپمنٹ کا, نہ وہ انفراسٹرکچر اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں, نہ وہ پلیئر کی سائیکولوجیکل اپبرنگنگ کرنا چاہتے ہیں, نہ وہ ہمارا سسٹم اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں. وہ صرف اپنی ایک آپ کو ایک پنجابی کی مثال ہے, وہ دیہڑی دکان آنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ چند ان کا ہفتے کا ان کو کانٹریکٹ ملے, وہ بڑا پیسہ کمائے, اور پھر اس کے بعد اپنے لیکن وہ کانٹریکٹ ختم ہو جاتا ہے نا, ہمارے یہاں کہاں رہتا ہے کانٹریکٹ, جو بیچ میں ان کو چھٹی ہو جاتی ہے. لیکن دیکھیں نا کہ ایک بڑی اماؤنٹ تو وہ پاکستان سے لے جاتے ہیں. پھر اینڈ آف دا ڈے ہم اس سے کیا ہمارے لیے پازیٹیو چیزیں کیا آتی ہیں؟ کچھ بھی. آپ کے سامنے انڈیا نے اپنے آپ کو ڈیولپ کیا. انڈیا نے بھی شروع میں گریگ چیپل, آئرن چیپل جیسے کوچز لیڈی کو انہوں نے انڈیا کے جو MRF اکیڈمی میں اس کے لیے بلایا تھا, مگر وہ شارٹ ٹرم کے لیے. اس کے ساتھ انہوں نے جو اپنے ہائیلی کوالیفائڈ کوچز تھے, جو پڑھے لکھے لوگ تھے, ان کو انوالو کیا. انہوں نے ہم فارن کوچز سے سیکھا, پھر ان کو ریپلیس کیا. آپ جتنا بھی ریونیو جنریٹ ہوتا ہے وہ انڈیا کے اندر رہتا ہے. انڈیا اپنے لوکل لوگوں پہ انویسٹ کرتا ہے, اور وہی لوکل لوگ ان کی IPL اور ان کو کرکٹ بورڈ کو آگے لے کر جاتے ہیں. ہم ساری زندگی کے فارن کے ہی محتاج رہیں گے. یہ میرا ایک ملین ڈالر کوشچن ہے کہ ہم جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان سے کیوں جان چھڑانا چاہتے ہیں؟ ہم اپنے نالائق لوگ فارن کے ساتھ رکھتے ہیں, نہ وہ سیکھ سکتے ہیں, نہ سسٹم آگے بڑھ سکتا. صحیح. شاہ صاحب آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ غیر ملکی کوچ کا تجربہ ماضی میں جس طرح سے ہم نے جو سلوک کیا غیر ملکی کوچز کے ساتھ, باب علمر چلے کافی عرصے تک رہا, پھر اس کی ناگہانی موت ہو گئی, پھر ڈیو واٹمور بھی رہا, جیفری لاسن بھی آیا, رچرڈ فائبر بھی آیا, پھر ابھی یہ مکی آرتھر آیا, اس کے بعد وہ اپنی ٹیم لایا. آپ سمجھتے ہیں موئی شاہ صاحب کہ یہ تجربہ جو ہے یہ کامیاب ثابت ہوگا؟ جس طرح عبدالرؤف اختلاف تو کر رہے ہیں اس سے, آپ کی کیا رائے؟ دیکھیں مرزا صاحب, ہم کوئی سسٹم ڈیولپ نہیں کر سکے, کوئی سسٹم ایسا ایوالو نہیں کر سکے جس سے لوکل کوچز جو ہے, خاص کر کوالیفائڈ لوکل کوچز ہیں, ان کی ڈیولپمنٹ میں ہمیں ہیلپ کرے. صحیح. اگر آپ نے کوئی لوکل کوچز لگائے بھی ہیں تو بہت کم عرصے کے لیے لگائے ہیں. اگر لوکل کوچز آپ نے لگائے بھی ہیں تو ان کو پورا موقع آپ نے نہیں دیا, ان کو گروم ہونے کا, ان کو سیکھنے کا, ان کو لمبے عرصے تک چلنے کا کوئی آپ نے موقع نہیں دیا. اس طرح بنتے ہیں کوچز. یہ نہیں ہے کہ آپ اگر ایک دو سیریز کے لیے آپ رکھیں کوچ اور پھر ایکسپیکٹ کریں کہ دونوں سیریز جیت جائے گا, اگر ہارتے ہیں تو پھر اس کو باہر کر دیں. یہ سسٹم ہم کوئی ڈیولپ نہیں کر سکے. اور یہی میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان
क्रिकेट में एक चैलेंज नहीं है, मल्टीपल चैलेंजेस है पाकिस्तान क्रिकेट में, एक से बढ़ के एक चैलेंज है। ऐसे चैलेंजेस हैं कि जो हमें मतलब है उसको उनको ओवरकम करना पड़ेगा, उनको ऐसा सिस्टम हमें बनाना पड़ेगा जिससे हम मतलब है कि यहीं से हमारे कोचेस भी डेवलप हो, यहीं से हम कोचेस को हमारे कोचेस बल्कि इंटरनेशनल और जो टीम्स है वो हायर करें, अच्छी टीम्स हायर करें। अगर हम ऑस्ट्रेलिया से कोच हायर करते हैं या इंग्लैंड से हायर करते हैं या न्यूजीलैंड की तरफ देखते हैं तो हमारे कोचेस की वैल्यू क्या है? इसका मतलब हमारे कोचेस की वैल्यू नहीं है। अभी हमारे एक कोच को शाह साहब कता कलामी होती है, एक कोच आकिब जावेद को एज अ बॉलिंग कोच श्रीलंका ने अपने साथ रखा है वर्ल्ड कप के लिए, जो T20 श्रीलंका ने रखा है। लेकिन देखें जिस तरह हम ऑस्ट्रेलियन कोचेस को रखते हैं, जिस तरह हम इंग्लिश कोचेस की तरफ भागते हैं, अब वाटसन की तरफ जिस तरह भागे, वो नहीं आए इस तरह के और कोचेस की तरफ, वो चीज हमें नहीं लगती कि पाकिस्तान की कोचेज है, क्वालिफाइड कोचेज है, खासकर मैं ये हेड कोच की बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की का भी कुछ ऐसा प्लेयर, हमने तो बड़े क्लास के प्लेयर पैदा किए, शायद वाटसन से भी बहुत अच्छे प्लेयर पैदा किए और बड़े बड़े नाम पैदा किए। क्या उनके पीछे इस तरह की बाहर की अच्छी टीमें रही है कि इनको हेड कोच रखे? बॉलिंग कोच रख लिया, स्पिन बॉलिंग कोच सकलैन मुश्ताक को रख लिया, मुश्ताक है हेड कोच कोई भी नहीं है और उससे हम डेवलप शायद नहीं कर सके। ठीक है, हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं। शाह साहब आप भी हमारे साथ रहिएगा, अब्दुल भी, और ब्रेक के बाद जब हम मजीद बात करेंगे मोइन शाह साहब से पूछेंगे कि जो ब्यूरोक्रेट्स आ रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में, क्या समझते हैं मोहसिन नकवी साहब अपने काबिल एतमाद लोगों को लेकर आ रहे हैं, मीडिया में भी इधर उधर भी बहुत सारी इत्तलात है, इस पर मोइन शाह की राय लेंगे और अब्दुल से पूछेंगे कि आमिर और इमाद वसीम की जो वापसी हुई है पाकिस्तानी टीम में उसके टीम पर क्या असरात मुरतब होंगे। एक ब्रेक के बाद दोबारा आपको ज्वाइन करते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज और हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद है लाहौर से पाकिस्तान के फॉर्मर टेस्ट फास्ट बॉलर अब्दुल रऊफ, जबकि टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट अब्दुल मोइन शाह ने। तो पहले अब्दुल मोइन शाह से पूछते हैं कि मोहसिन नकवी साहब 6 फरवरी को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मुंतखब हुए, इलेक्टेड चेयरमैन है 3 साल के लिए, तो वो जिन लोगों को लेकर आ रहे हैं, शाह साहब आप क्या समझते हैं? ब्यूरोक्रेट्स काफी आ रहे हैं और आज ये खबर आई शायद आमिर मीर साहब भी आ जाए, मीडिया डिपार्टमेंट ऑलरेडी इतना बड़ा है, तो आप इसकी रीजन क्या समझते हैं? काबिल एतमाद लोगों को लाकर अपनी टीम बनाना चाह रहे हैं मोहसिन नकवी साहब? देखिए मैंने भी सुना है ये बात जो आपने की है और ये भी मिनिस्टर थे, पहले भी एक मिनिस्टर साहब क्रिकेट बोर्ड में आ चुके हैं जो केयर टेकर वहाब रियाज जी वो भी है और एक और साहब भी है, वो भी मिनिस्टर हैं, वो जो सिलेक्शन बिलाल अफजल साहब जी वो भी आए हुए हैं। तो वहाब रियाज का तो डायरेक्टली सिंस ही इज अ फॉर्मर इंटरनेशनल प्लेयर तो उनका तो कुछ पता है, लेकिन देखिए इदारे वही चलते हैं मैं जो समझता हूँ कि जिसमें उस पर्टिकुलर स्पोर्ट्स के लोग या अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर लिए जाएं। चले एडमिनिस्ट्रेटर तो हो गए, लेकिन मतलब है आप हर एक को क्रिकेट बोर्ड में फिट कराना या अपने एतमाद के बंदों को ऐसी जगह फिट कराना जहां सिर्फ आपके एक क्रिकेट एक्सपर्ट की जरूरत होती है या उसको वहां होना चाहिए जिसको क्रिकेट की नो आओ होती है, वो तो ठीक है, लेकिन अगर आप इस तरह के लोग वहां पे लाना शुरू कर देंगे तो फिर कल और प्रॉब्लम बन सकते हैं। आपने प्रोफेशनली चलाना है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को, तो अब मैं तो समझता हूँ क्रिकेट बोर्ड के पास अपने बंदे बहुत अच्छे हैं, जो गाय बगाए आप अगर देखें बीच में कोई देखें तो वो जरूर आपको मिल जाएंगे जो मीडिया डिपार्टमेंट पे अच्छा चला सकते हैं, जो और अपने डिपार्टमेंट बड़ा अच्छा चला सकते हैं। और अगर कोई आपने लाना भी है तो फिर इस तरह लाएंगे ताकि उसकी यूटिलिटी कोई हो, फॉर द सेक ऑफ जॉब, फॉर द सेक ऑफ पासिंग टाइम और फॉर द सेक ऑफ कि मेरा बड़ा करीब है या मेरे बहुत करीब है तो उसकी बड़ा अच्छा काम करेगा। उसकी एक्सपर्टीज भी होनी चाहिए इस पर्टिकुलर चीज के लिए। अगर आप क्रिकेट के मीडिया में कोई लगाना चाहते हैं तो उसको क्रिकेट का इतना नॉलेज होना चाहिए कि वो उसके लिए कोई प्रॉब्लम ना हो, वहां एडजस्ट करना प्रॉब्लम ना हो, लोगों से इंटरेक्शन करना प्रॉब्लम ना हो कि क्या चीज आपने मीडिया को देनी है, किस तरीके से आप मीडिया को फीड करना है, किस तरीके से मीडिया से आपने बेस्ट लेना है ताकि प्रमोशन ऑफ क्रिकेट इन पाकिस्तान। इस तरह की बातें हैं, लेकिन शायद थोड़ा बहुत कोई अच्छे फैसले भी हो रहे हैं, उनके अच्छे फैसले शायद नहीं भी हो रहे। सही, लेकिन इसमें एक और चीज है शाह साहब, फिर मैं अब्दुल रऊफ की तरफ जाऊंगा, मुख्तसर जवाब दिया, खुर्रम नियाज़ी साहब को डायरेक्टर डोमेस्टिक बना दिया उन्होंने।
क्या कहेंगे? उनका क्रिकेट का अगर खेलते रहे, शौकीन हो, लेकिन उनका तजुर्बा तो इतना नहीं कि डोमेस्टिक क्रिकेट को चला सके। देखिए, क्रिकेट खेलना या थोड़ा बहुत समझना वो तो गली का बच्चा भी समझता है। आप किसी गली के बच्चे को पकड़ के बता दें तो वो बाबर आजम और पूरी टीम के मुताबिक आपको सब कुछ बता देगा। ये वो चीजें हैं कि इससे निकल के एक्सपर्टीज चाहिए होती है आपको बड़े ऊंचे लेवल की एक्सपर्टीज चाहिए होती है इस तरह के क्रिकेटिंग बोर्ड में आने के लिए। क्या उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल में वो एक्सपर्टीज है या नहीं है, क्या उसके लिए कोई और मौजूद इंसान है या नहीं है, इसको कंपेयर करके फिर आपको डिसीजन करने पड़ते हैं। अब्दुल रऊफ, क्या कहेंगे आप? शाह साहब बहुत जेन्युइन पॉइंट इन्होंने रेज किया है कि तजुर्बा भी तो हो ना, और आप उससे अटैच भी हो। ये ना हो कि आप डेपुटेशन पर आए और इतने लोग जो ऑलरेडी मौजूद हैं और उनको आप बाईपास करके आए और फिर उसके बाद चले जाए। देखिए बाली बेसिकली तो यही काफी हद तक जा रहा है, और जो भी चेयरमैन आता है वो अपनी एक टीम लेकर आता है और फिर थोड़े हफ्ते के बाद वो टीम बदल जाती है। इससे प्रॉब्लम ये होता है कि सफर करता पाकिस्तान का जो क्रिकेटर है या जो जैन लोग हैं वो सफर करते हैं, क्योंकि पूरे का पूरा क्या जो सिस्टम है वो स्टक होकर रह जाता है, फिर वहां से आगे नहीं बढ़ता। क्योंकि अगर आपकी एक टीम और काफी हद से प्रोग्रेस में हो और फिर एक लॉन्ग टर्म उनकी पॉलिसी और एक विजन के तहत काम करे तो फिर आगे सिस्टम चल जाता है और फिर कोई बेहतरी की गुंजाइश रहती है, या फिर आपके आपके स्टेडियम भी डेवलप होती है, आपने भी डेवलप हो जाता है। अगर जब ये शॉर्ट टर्म पॉलिसी बनती है फिर अपने लोग आते हैं, फिर आगे उनको मौका नहीं मिलता, फिर थोड़े हफ्ते के बाद जब 1-1.5 साल उनको लगता है टाइम सीजन समझने में, और जब वो समझते हैं तो फिर उनकी चेंज हो जाती है, आप वापस चले जाते हैं। तो इससे जो सिस्टम है और जो इदारा है वो बहुत पूरी तरह डैमेज होता है। मेरा ख्याल है अच्छा शाह साहब, आप तो चूंकि इस्लामाबाद में रावलपिंडी इस्लामाबाद स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन के आप अहम ओहदेदार भी रहे, ग्राउंड की सुने किस्मत जाग रही है पिंडी क्रिकेट स्टेडियम की? देखिए, अल्लाह करे कि जागे। और ये न्यू आज से नहीं है, ये 1992 से जब ये पता है पहला इंटरनेशनल मैच हुआ तो उस वक्त से हम देख रहे हैं कि इसकी कैपेसिटी वही अराउंड 14-15,000 है। जो कि देखिए 1992 में पॉइंट फॉलोइंग कैसी थी क्रिकेट की और आज क्या है। T20 ने तो रेवोल्यूशन एक बना दी। अब तो आप 50,000 तक स्टेडियम बनाएंगे तो वो भी बढ़ जाएगा। तो पिंडी का तो खास कर ये हाल है, क्योंकि यहाँ पूरा केपी यहाँ लगता है, पूरा आजाद कश्मीर के लोग आके देखते हैं, पुखवार के पूरे लोग आके यहाँ एंजॉय करते हैं क्रिकेट। अगर PSL हो रहा हो या कोई अच्छा इंटरनेशनल टूर्नामेंट हो रहा है, ये कैपेसिटी कुछ भी नहीं है। ये प्रॉपर्टी किसकी है शाह साहब? ये पिंडी क्रिकेट स्टेडियम क्रिकेट बोर्ड की तो नहीं है जैसे लाहौर और कराची के स्टेडियम है? नहीं, इसका मेरे सब फैसिलिटी है, क्रिकेटिंग फैसिलिटी, इनसाइड ग्राउंड, जो सीटिंग और पवेलियन, ये सारा क्रिकेट बोर्ड के पास डायरेक्टली उनके अंडर एडमिनिस्ट्रेशन है। अच्छा। लेकिन उसके बाहर जो ग्राउंड के बाहर एरिया है जिसमें शॉप्स है और एरिया है, ये सारा एडमिनिस्ट्रेशन के पास है। ये मुआहदा हुआ था और ये मुआहदा मेरा अभी भी स्टे कर रहा है। लेकिन आप देखें ना मिर्जा साहब, अब तकरीबन 1 साल से भी कम अरसा चैंपियन ट्रॉफी को रह गया है। क्या ये 6-7-8 महीने काफी होंगे कि इसकी कैपेसिटी को इम्प्रूव करना? फैसिलिटीज को तो आप इम्प्रूव कर सकते हैं, कैपेसिटी कितना एनहांस कर सकते हैं वो बड़ा एक क्वेश्चन मार्क है। सही शाह साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप मसूद से आपका वक्त लिया। हम प्रोग्राम के आखिरी ब्रेक की तरफ बढ़े। जब वापस आएंगे तो अब्दुल रऊफ से पूछेंगे कि माजी में मोहम्मद आमिर बाबर आजम को क्रिटिसाइज करते रहे या इमाद वसीम नाखुश थे, या फिर जो सिलेक्टर्स हैं उनमें से भी अब्दुल रज़ाक जो थे वो बाबर आजम को क्रिटिसाइज करते रहे जब टेलीविजन चैनल पर बैठते थे। वहाब रियाज उस वक्त चीफ सेलेक्टर थे जब बाबर आजम को कप्तानी से हटाया गया और शाहीन शाह अफरीदी को बताया गया, और अब जो वहाब रियाज है वो दोबारा सिलेक्टर है। इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। प्रोग्राम का आखिरी ब्रेक है, कहीं जाएगा नहीं, हमारा इंतजार कीजिएगा। प्रोग्राम एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज के आखिरी ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर पाकिस्तान के फॉर्मर टेस्ट फास्ट बॉलर क्वालिफाइड कोच अब्दुल रऊफ के साथ शो में आपको खुशामदीद कहते हैं। टेक्निकल बातें कर रहे हैं अब्दुल रऊफ, इनसे पूछते हैं, हमने ब्रेक पर जाने से पहले कहा था कि क्या बाबर आजम जब कप्तान थे और आमिर जो थे वो नाखुश थे, अब बाबर आजम कप्तान है और आमिर टीम में आ गए तो इससे फर्क पड़ेगा टीम पे कॉम्बिनेशन पर? आप समझते हैं कि वैसे ही खिचड़ी पकड़ी है कि शाहीन शाह अफरीदी को जिस अंदाज से लाया गया था और जिस अंदाज से हटाया गया उसमें भी बड़ी तनकीद हो रही है? बिल्कुल इकबाल भैया, बड़ा मेरा ख्याल है कि जिस तरीके से सिस्टम को चलाया जा रहा है, कभी किसी को लाकर कैप्टन बनाया जाता है, 9 घंटे फिर उसको साथ दिया जाता है, फिर किसी दूसरे को बनाया जाता है, फिर उसको साथ के दूसरे को ले आया जाता है और मेरिट पे कोई काम नहीं हो रहा। आप देखिए कि इसमें जब तक आप इस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग नहीं करेंगे और एक पैरामीटर सेट नहीं करेंगे, आपका सिस्टम आगे नहीं चल सकता। आपने
اپنے پلیئرز کو کیوں اجازت دی ہے کہ وہ میڈیا پر جا کر بیٹھے اور پھر وہ جا کے اپنے کیپٹن کے خلاف باتیں کرے, اپنے ٹیم کے خلاف باتیں کرے, اپنے پلیئرز کے ساتھ گروپ بندی کریں, اور پھر جب آپ کا سب سے فیوریٹ فصلہ سیزن چل رہا ہو اس میں جا کر وہ ٹی وی کے ساتھ ان کا کانٹریکٹ ہو, فصلہ کرکٹ کو آپ ریجیکٹ کر دیں, جا کر ٹی وی پر بیٹھیں اور پھر وہاں سے اترے اور سیدھا آپ کو پاکستان کی ٹیم میں سلیکٹ کر لیا جائے. تو دنیا کی کسی کرکٹ بورڈ میں میرا خیال ہے کہ شاید انڈیا کے کرکٹ بورڈ میں اس طرح کے نتیجے نہیں ہوتے جو پاکستان کرکٹ بورڈ میں ہوتے ہیں. لیکن اب عبدالرؤف آپ کیا دیکھتے ہیں جو اطلاعات آئی کہ بھئی جس طرح سے شاہین شاہ آفریدی ناخوش تھے, اب بابر کپتان بن گئے, اور اطلاعات یہ بھی آئی کہ عماد وسیم کو اور محمد عامر کو اس بات کی ضمانت دی گئی کہ وہ ٹیم کا حصہ ہوں گے ورلڈ کپ کے لیے. ٹیم کمبینیشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا فاسٹ بولرز تھے نہیں؟ عامر 32-33 برس کے ہو گئے اور فاسٹ بولرز ہمارے پاس ہے نہیں. شاہین شاہ آفریدی ہے, نسیم شاہ ہے, حارث رؤوف ہے, زمان خان ہے, بے شمار ہمارے پاس فاسٹ بولر ہے. تو عامر کی بہت ضرورت تھی پاکستان ٹیم کو. دیکھیں اگر میرا موقف ہے تو اگر آپ کے پاس ایک بھی بالر نہیں ہے تو جس طرح کی ان کی حرکتیں ہیں, جس طرح کو وائلیٹ کر رہے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے رولز اینڈ ریگولیشن, جس طرح یہ پاکستان کا جو فیصلہ کرکٹ ٹورنامنٹ ہے اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں, تو آپ کے پاس اگر ایک بھی فاسٹ بالر نہ ہو تو پھر بھی ان کی جگہ نہیں بنتی, بجائے اس کے کہ آپ کے پاس 5-6 فاسٹ بالرز ہیں. اور پھر اس بڑی چیز یہ ہے کہ جو آپ کے فاسٹ بالرز ہیں وہ سارے انجری پرون کیوں ہیں, ان کے ایکشن کیوں رانگ ہیں. آپ کے جو انڈر 19 سے لے کر اوپر جو آپ کا ڈیولپمنٹ اسٹاف ہے وہ سارے کا میں اسی لیے بار بار ایمفاسائز کرتا ہوں کہ بھائی پڑھے لکھے لوگوں کو لاؤ جو باہر کرنے کی سمجھتے ہوں, تاکہ جو آپ کے جو انتہائی ٹیلنٹڈ ینگسٹرز آتے ہیں ان کو پراپرلی ان کو ریکروٹ کر کے ان کو فنکشن کیا جائے اور ان آگے جا کر ان کو پرابلم نہ ہو, انجریز نہ ہو, اور وہ لانگ تر پاکستان کو. اب احسان اللہ کی ایگزامپل ہے نا عبدالرؤف, احسان اللہ کی, کہ ان کا آپریشن ہی غلط ہو گیا تھا, اب ان کو انگلینڈ بھیج رہے ہیں علی ترین. دیکھیں پتہ ہی نہیں ہے ان کو, دیکھیں ان کے کوچز کو پتا ہے, جائز کوچز لگائے ہوئے میٹرک سارے یہ اس نے ٹیسٹ کھیلا, اس نے ون ڈے کھیلا ہوا, اس نے T20 کھیلا ہوا, اس کو کوچ لگا دیں. نہ آپ کی ایجوکیشن ہے, نہ آپ کو بائیو ٹیلنٹ کو سمجھیں, نہ آپ فیلڈ کو سمجھیں. آپ کو آپ کے سامنے نتیب شاہ کی انجری ہوئی, ہلکا تھا اس کا روٹیٹر کا ہلکا سا انجرڈ ہوا, اس کو ریسٹ دیتے, ایک ہفتے 2 ہفتے کی ریسٹ دیتے بالکل ٹھیک ہو جاتا. مگر ان کی جہالت کی وجہ سے سارا اس کا جو آپ کا پورا کلیئر ہو گیا, پھر اس کو سرجری پہ جانا پڑا, 1 سال وہ باہر ہو گیا, آپ کا ایشیا کپ بھی گیا, آپ کا ورلڈ کپ بھی سفر ہوا. شاہین آفریدی کے لیگامنٹ ایک باہر والا انجرڈ ہوا, اس کو اگر پراپرلی جیسے 10-15 دن کا وہ دوبارہ ریکور کر کے واپس آ سکتا تھا. ایون اس کو ساتھ رکھا 4 ٹور کو, اس کو ایون ہالینڈ نیدرلینڈ بھی ساتھ لے گئے, پھر وہاں پہ اس کی ایمرجنسی کرائی, پتا چلا کہ اس کا تو لیگامنٹ پورا ہی اڑ چکا, پھر وہ 1 سال کے لیے باہر ہوا اور اس کی پورے کا پورا کرکٹنگ کیریئر ڈیمیج کر گیا. وہ ٹیسٹ کرکٹ اور لانگ فارمیٹ کھیلنے کے قابل ہی نہیں ہے. اسی طرح حارث رؤوف کی انجری ہے, اس کو پرو لانگ کیا گیا. اسی طرح جو آپ کا وہ خرم شہزاد ایک لڑکا آیا تھا, 6 سال ان کے اندر رہا, مگر اس کا اتنا جو ایکشن ہے, اتنا رانگ فائر کرنے کے اس کے ایکشن کے کہ وہ ایک ٹیسٹ میچ کھیلنے کے بعد ہی انفٹ ہو گیا. کا آپریشن ہی رانگ کروا دیا گیا, اس کا پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا, نہ کوچنگ اسٹاف کو پتہ ہے, میڈیکل اسٹاف کو پتہ ہے. تو اس طریقے سے آپ سسٹم کو جب غیر تعلیمی یافتہ اور ایسے انکمپیٹنٹ لوگوں کے ہاتھ میں دیں گے تو پھر آپ کے پاس چاہے 100% کی نیچرل ٹیلنٹ آ جائے, سب کا ساتھ ضائع ہو جائے. بہت بہت شکریہ عبدالرؤف, آپ نے ہمیں وقت دیا اور کافی ٹیکنیکل چیزوں سے ہمیں آگاہ کیا. ہمارے ساتھ پاکستان کے فارمر ٹیسٹ فاسٹ بالر عبدالرؤف جو ویڈیو لنک پر لاہور سے موجود تھے, اور بہت ساری ان سے ہم نے باتیں کی. کوالیفائڈ کوچ ہیں, ماسٹرز کیا ہوا ہے انہوں نے اسپورٹس سائنسز میں, بہت ساری چیزیں ان کو پتہ ہے. تو ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ایپیسوڈ, یہ کوشش, یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ اگر زندگی میں وفا کی تو اگلے شو میں پھر آپ کی خدمت پر حاضر ہوں گے. مرزا اقبال بیگ اور ایکسپریس نیوز کی پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.